बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किताब शरीफ फ़ातिमत ज़हरा फ़िल क़ुरआन। मर्ज आला जहान तशय्यो हज़रत आयतुल्लाह अल उज़मा सैयद सादिक़ हुसैनी शिराज़ी दामदिल्लाहु की तालीफ़ शुदा किताब है। यह किताब दर हकीकत उन क़ुरआनी आयात का मजमुआ है जो हज़रत सिद्दीक़ा कुबरा फ़ातिमत ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा की शान में नाजिल हुई हैं। मर्ज आली क़द्र ने इन आयात को कुतुब आम्मा की रिवायात से साबित किया कि ये तमाम आयात अहले बैत और खुसूसन हज़रत ज़हरा मर्ज़िया अलैहिस्सलाम की शान में नाजिल हुई हैं, जिसके नतीजे में लोगों पर हुज्जत तमाम हो जाती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यिबीन अत्ताहिरीन। अम्मा बअदु फ़क़द क़ालल्लाहु सुब्हानहु व तआला फ़ी किताबिहिल मजीद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वक़ालू मा लना ला नरा रिजालन कुन्ना नअद्दुहुम मिनल अशरार। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। उन्होंने कहा कि हमें क्या हो गया है कि हम ऐसे लोगों को नहीं देख रहे जिन्हें हम दुनिया में शरीर तसव्वुर करते थे। इस आयत के ज़िमन में बाज़ मुफस्सिरीन ने बाज़ रवायात का तज़किरा किया है कि अहले जहन्नम जब जहन्नम चले जाएंगे तो वो कहेंगे कि हम ऐसे लोगों को जहन्नम में नहीं देख रहे कि जिनको हम दुनिया में शरीर तसव्वुर करते थे। तो रिवायत कहती है ये वो लोग होंगे जो अहले बैत अलैहिस्सलाम के हुब्बार और शिया होंगे, जिन्हें अहले बैत के दुश्मन जो हैं वो शरीर ख्याल करते थे दुनिया में, और जब ये अहले बैत के दुश्मन जहन्नम जाएंगे तो इन मोमिनीन को जहन्नम में नहीं पाएंगे, तो फिर तअज्जुब करेंगे कि वो लोग किधर गए, यकीनन वो जन्नत जाएंगे। इसी तरह कुछ और भी इस हवाले से आयात और रिवायात मौजूद हैं। यहाँ पे सबसे पहले सूरह सबा में आयत नंबर 18 बिस्मिल्लाह के बाद इरशाद रब्बुल इज़्ज़त है, वजअलना बैनहुम व बैनल क़ुरा अल्लती बारकना फ़ीहा क़ुरन ज़ाहिरतन, कि उनके दरमियान और करियों के दरमियान हमने ज़ाहिरी करिए करार दिए जिनमें हमने बरकत करार दी। वक़द्दरना फ़ीहा सैर, और हमने उसमें सैर को मुक़द्दर किया। सीरू फ़ीहा लयालिया व अयामन आमिनीन, और इन करियों में आप चलें दिन और रातें अमान की हालत में। इस आयत के ज़िमन में हाफ़िज़ सुलेमान हनफी कंदोज़ी आलिम दीन ने एक रिवायत का तज़किरा किया जनाबिल मुद्दत के सफ़ा 511 पे। फरमाते हैं कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कुछ रवायत यहाँ पे इस आयत के ज़िमन में क्या इरशाद होता है, तो फरमाया इन्ना अहल बैती यूज़ूननी बिल हदीस अल्लज़ी रवा अन आबाइका अन्नहुम क़ालू, कि एक रावी कहता है कि मेरे ख़ानदान वाले मुझे अज़ियत दे रहे हैं कि जो आपके आबा व अजदाद से एक रिवायत नकल हुई है, यानी वो नकल करते हैं और कहते हैं कि वामना शरार खल्क़िल्लाह, वो ये रिस्बत दे रहे हैं कि हम जो हैं वो अल्लाह की शरीर तरीन मखलूक है। इस तरह की बातें हम शियों के बारे में, अहले बैत के चाहने वालों के बारे में कुछ लोग करते हैं तो कि हम शरीर लोग हैं। ये बात इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम की तरफ एक शख्स मोहम्मद बिन साले ने लिखी, तो आपने जवाब में लिखा वह हुकुम अमा तकरऊन मा क़ाल अल्लाह ताला,
کہ اللہ تعالیٰ کی اس آیت کی آپ تلاوت نہیں کرتے؟ وَجَعَلْنَا بَيْنَهُمْ وَبَيْنَ الْقُرَىٰ الَّتِي بَارَكْنَا فِيهَا قُرْآن ظاہرا، کہ ہم نے ان کے درمیان اور ایسے قریوں کے درمیان جن میں ہم نے برکت دی ہے، ہم نے کچھ ظاہر قریے قرار دی ہیں۔ فَنَحْنُ وَاللَّهِ الْقُرَىٰ الَّتِي بَارَكَ اللَّهُ فِيهَا، یہ تعویل اور باطن کے اعتبار سے امام فرما رہے ہیں ہم ہی وہ قری ہیں کہ جن میں اللہ نے برکت عطا کی ہے۔ وَأَنْتُمْ قُرَى الظَّاہرہ، اور آپ ہمارے چاہنے والے جو ہمارے شیعہ ہیں، آپ ظاہری قریہ ہو، یعنی یہاں آیت میں یہ مراد ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تمہارا مقام ہے قرآن کے اندر، اور یہاں چونکہ اہل بیت کے بارے میں، ان کی شان، ان کی برکت کے بارے میں، ان کے بابرکت ہونے کے بارے میں قرآن نے بات کی ہے، تو اہل بیت میں جناب فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا بھی شامل ہیں۔ تو وہ بھی ایسی بابرکت ہستی ہیں کہ تمام کائنات کی برکتیں، رحمتیں، خیر کے دروازے جناب سیدہ کے صدقے میں اللہ تعالیٰ نے کھولے ہیں، اور ان کی اولاد کے صدقے میں ہدایت کے چراغ جل رہے ہیں، ہر زمانے میں ہدایت کے سلسلے جاری ہیں، اور تو کائنات کا نظام انہی کے صدقے میں چل رہا ہے۔ کیونکہ بہت سارے روایت ہیں، اگر ایک دن بھی زمین حجت خدا سے خالی ہو جائے تو یہ زمین اہل زمین کے ساتھ تباہ و برباد ہو جائے۔ اور زیارت جامعہ کبیرہ میں ہے وَبِكُمْ رُزِقَ الْوَرَىٰ، کہ تمہارے صدقے میں کائنات کو رزق مل رہا ہے۔ تو یہ ساری برکتیں انہیں کے وجود سے ہیں، تو ان کی بابرکت ذات ہونا یہ خود قرآن نے بھی بتا دیا۔ اور سورہ فاتر میں ارشاد ہوتا ہے وَمَا يَسْتَوِي الْعَامَى وَالْبَصِيرُ، کہ اندھا اور دیکھنے والا برابر نہیں ہے، وَلَا الظُّلُمَاتُ وَلَا النُّورُ، اور اندھیرے اور نور برابر نہیں ہیں، وَلَا الظِّلُّ وَلَا الْحَرُورُ، اور سایہ اور جہنم میں جلنا والے شخص لوگ برابر نہیں ہیں، جہنم کی گرمی برابر نہیں۔ ان آیات کے ضمن میں کچھ روایات ذکر ہوئی ہیں جس میں تذکرہ ہے، علامہ مجلسی نے بھی کیا ہے، اور اسی طرح نہج الایمان لابن جبر صفحہ 567 پہ اس میں بھی یہ روایت موجود ہے کہ اعمیٰ سے مراد ابو جہل ہے، اور بصیر سے مراد امیر المومنین علیہ السلام ہے۔ ظلمات، اندھیروں سے مراد جو ہے وہ ابو جہل ہے، اور نور سے مراد امیر المومنین ہے، اور ذل یعنی سایہ امیر المومنین ہیں جنت میں، اور اسی طرح حرور جہنم میں جو مشرکین ہیں، جو کفار ہیں، جو منافقین ہیں، وہ ہیں۔ وما یستوی الاحیاء، جس طرح کہ زندہ برابر نہیں ہے، یعنی علی علیہ السلام و حمزہ و جعفر و حسن و حسین و فاطمہ و خدیجہ، ولا الاموات، اور یعنی کفار مکہ جو میت ہیں، جو ان کے دشمن ہیں، وہ میت ہیں، وہ چاہے زندہ بھی ہوں ظاہری طور پہ، لیکن خدا کی بارگاہ میں وہ مردہ ہیں۔ تو یہ برابر نہیں ہے، زندہ اور مردہ برابر نہیں، یعنی یہ اہل بیت علیہ السلام اور ان کے دشمن برابر نہیں ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔